अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह आले इमरान चल रही है हमारी, और आयत नंबर हमारी 156, रुकू नंबर हमारा है 8। लफ्ज़ी तर्जुमा को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनू, जो ईमान लाए हो, ला तकूनू, ना तुम हो जाओ। एक बात याद रखिएगा कि या के बाद हरफ निदा के बाद जो ज़बर आती है ना, वो जब आपका वो मुरक्कब इजाफी बनता है तो तब मुज़ाफ पर आती है। वैसे हर हर्फ पर, हर हर इसम पर नहीं आ जाती। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर ये याद रखिएगा इस चीज को। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो ईमान लाए हो, आमनू, आमनू जो ईमान लाए हो, ला तकूनू, ना तुम हो जाओ, कल्लज़ीना, मानिद उन लोगों के, कफरू, जिन्होंने कुफ्र किया, वक़ालू, और उन्होंने कहा, ली इख्वानिहिम, अपने भाइयों को, इदा, जब, दोरबू, वो चले फिरे, फिल अर्दी, जमीन में, औ, या, कानू, थे वो, गुज़्ज़न, गाजी। ये कल हमने किया नहीं था। लव नो अगर, मैम। मैम वो गलती से कर दिया था, फिर पिछला रकू स्टार्ट किया था। अच्छा ठीक है ठीक है, जज़ाकल्लाह। गुज़न गाजी, और लव कानू, अगर होते वो, इंदना, पास हमारे, माँ, ना, मातू, वो मरते, वमा, और ना, कुतिलू, वो कत्ल किए जाते, ली ये अल्लाह, ताकि बना दे अल्लाह, अल्लाह ताला, ज़ालिका, इसको, हसरतन, हसरत का सबब, हसरत का की वजह, फी कुलूबिहिम, उनके दिलों में, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, युहयी, वो जिंदा करता है, व युमीतु, और वो मौत देता है, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, बिमा, उसे जो, तामलून, तुम अमल करते हो, बसीर, खूब देखने वाला है। वला इन, और अलबत्ता अगर, कुतिल तुम कत्ल किए जाओ, फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह ताला के रास्ते में, औ, या, मुत, मर जाओ तुम, मीम, वाव उठता, तुम मर जाओ तुम, ला मग़फ़िरतुन, अलबत्ता बख्शिश है, मिन अल्लाह, अल्लाह ताला की तरफ से, व रहमतुन, और रहमत, खैरुन, बहुत बेहतर है, मिम्मा, उससे जो, यजमाऊन, वो जमा कर रहे हैं। वला इन, और अलबत्ता अगर, मुत, मर जाओ तुम, औ, या, कुतिल, कत्ल किए जाओ तुम, ला, ला इला, ला इलल्लाही, अलबत्ता, अलबत्ता इला, तरफ, ला इलल्लाही, अलबत्ता तरफ अल्लाह ताला के, तुहशरून, तुम इकट्ठे किए जाओगे। फबिमा, तो फिर बावजह इसके जो, रहमतिन, रहमत के, मिनल्लाही, अल्लाह ताला की तरफ से, लिनता, नरम हो गए, ता, आप, लहुम, उनके लिए, वलव, और अगर, कुंता, होते आप, फज़्ज़न, तंदखू, सख्त, फज़्ज़न, तंदखू, सख्त होते, अपने मिजाज के, गलीज़ अल क़ल्बी, गलीज़ा, सख्त होते, अल क़ल्बी, दिल, सख्त होता दिल आपका, लम फज़्ज़ू, लम फज़्ज़ू, अलबत्ता वो मुंतशिर हो जाते। वो जो लोग हैं, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि अगर आपका दिल ऐसे ना होता तो लोग मुंतशिर हो जाते, मिन हौलिका, आपके इर्द गिर्द से, आपके आस पास से, फ़ाफ़ू, बस दरगुजर कीजिए, अन्हुम, उनसे, वस्तगफिर, और बख्शिश मांगिए, लहुम, उनके लिए, वशाविरहुम, और मशवरा कीजिए, मुशावरत कीजिए, हम उनसे, फिल अम्री, मामले में, फ़ाइदा, फिर जब, अज़मता, पुख्ता इरादा करें, अज़म करें आप, ता, आप, फतवक्कल, बस तवक्कल कीजिए, अल्लाह, अल्लाह ताला पर, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, युहिब्बुल मुतवक्किलीन, मोहब्बत रखता है तवक्कल करने वालों से। इन, अगर, यांसुरकुम, वो मदद मदद करे, तुम्हारी, तुम्हारी, अल्लाह, अल्लाह ताला, फला, तो नहीं, गालिबा, कोई गालिब आने वाला, लकुम, तुम पर, व इन, और अगर, यखजू, वो छोड़ दे, आखदा से है, सॉरी, यखजू, खा, दाल और लाम, अखदा तो मानी दूसरा है, ये या, यखजू है, खा, दाल और लाम, यखजुल कुम, वो छोड़ दे, कुम, तुम्हें, फमन, तो कौन है, दल्लदी, दल्लदी, वो जो, दल्लदी, वो जात जो, यांसुरुकुम, मदद करे तुम्हारी, दल्लदी, आप लोगों को क्या लगता है वैसे ये क्या होगा?
مضاف ہے، مطلب مرکب اضافی ہے ہاں جی، مرکب یوں۔ اضافی ہے. ینصرکم، وہ مدد کرے گا تمہاری، من بعدہ، اس کے بعد، واللہ، اور اللہ تعالیٰ ہی پر، فلیتوکلی، بس چاہیے کہ توکل کریں، المؤمنون، مومن. وما، اور نہیں، کانا ہے، لنبی، کسی نبی کے لیے، ان کے، یغل، وہ خیانت کرے، غائن لام لام، یغل، وہ خیانت کرے، ومن، اور جو کوئی، یغلل، خیانت کرے گا، یہ ہے یغل، خیانت کرے، یغلل، خیانت کرے گا، یأتی، وہ لے آئے گا، بما، اس کو جو، غلہ، اس نے خیانت کی، یوم القیامتی، قیامت کے دن، پھر توفا، پورا پورا دیا جائے گا، وفا کرنا، وفا یا، توفا، پورا پورا دیا جائے گا، کلو نفس، ہر نفس کو، کلو نفس کیا لگتا ہے آپ لوگوں کو کیا ہوگا؟ میم یہ کلو، بھی مرکب اضافی ہوگا؟ ہاں جی، یہ بھی مرکب اضافی ہے. ماں کا سبت، جو اس نے کمایا، وہم، اور وہ، لا، نہیں، یظلمون، وہ ظلم کیے جائیں گے. ٹھیک ہے. افمان، کیا بھلا وہ جو، اتبع، پیروی کرے، رضوان اللہ، اللہ تعالیٰ کی رضا کی، کمن، اس کی طرح، کا، مانت، من، اس کی جو، با، پلٹے، بھی، سخط، ساتھ ناراضگی کے، من اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ومأواہ، اور ٹھکانہ اس کا، جہنم، جہنم ہے، جہنم ہو، وبئس المصیر، اور کتنی ہی بری لوٹنے کی جگہ ہے، ہم، وہ، درجات، درجوں میں ہیں، عند اللہ، اللہ تعالیٰ کے نزدیک، اللہ، اور اللہ تعالیٰ، بصیر، وہ دیکھنے والا ہے، بما، اس کو جو، یعملون، وہ عمل کرتے ہیں. لقد، البتہ تحقیق، من اللہ، احسان کیا اللہ تعالیٰ نے، میم نون نون، من اللہ، احسان کیا اللہ تعالیٰ نے، علی المؤمنین، مومنوں پر، اذ، جب، بعث، اس نے بھیجا، فیہم، ان میں، رسولاً، ایک رسول، من انفسہم، ان کے نفسوں میں سے، یتلو، یعنی کہ ان جیسا ہی اللہ تعالیٰ نے رسول بھیجا، یتلو، وہ تلاوت کرتا ہے، علیہم، ان پر، آیاتہ، اس کی آیات کو، کس کی، اس جو کتاب اللہ تعالیٰ نے دی اس کی، وَيُزَكِّيهِمْ، اور وہ پاک کرتا ہے، ہم انہیں، یہاں پہ جو ہے نا یہ صنوبر اتنا بڑا رکھنا پڑتا ہے اس کو اور کچھ نہیں رکھنا صرف اس کی بیہیویئر کی وجہ سے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا اس کی بیہیویئر کی وجہ سے یہاں پتہ نہیں کون کون کیسے کیسے میرے ساتھ دیکھ جاتا ہے چپ کر کے دیکھتی ہوں کام چلاتی ہوں کہ بات اچھلے گی نذیر صاحب تک جائے گی وہ کس کا مائک آن ہے؟ مجھے نظر نہیں آ رہا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَيُزَكِّيهِمْ، اور وہ پاک کرتا ہے، ہم انہیں، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، اور وہ سکھاتا ہے، ہم انہیں، الکتابہ، کتاب، یعنی کہ کتاب جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی، وہ سکھاتا ہے، والحکمت، اور حکمت، وَإِنْ، اور بے شک، کانو، تھے وہ، من قبل، اس سے قبل، لفی ضلال مبین، البتہ کھلی گمراہی میں تھے. کیا رکوع کمپلیٹ ہو گیا یا ابھی نہیں ہوا؟ یہاں پر ٹھیک ہے. اولما، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اولما، کیا بھلا جب، اصابتکم، پہنچی تمہیں، اصابتکم، صاد واو اور بارود پڑھے، پہنچی تمہیں، مصیبتن، ایک مصیبت، قد، تحقیق، اصبتم، پہنچائی تم نے، مثلیہا، اس سے دگنی، ہاں، اس سے، میم سالام، ویسی ہی، اس جیسی ہی، ان لوگوں کو بھی تم نے پہنچائی تکلیف، قل تم، کہا تم نے، انا، کہاں سے، آئی، ہادا، یہ، قل، کہہ دیجئے، ہوا وہ، من عندی، نہ، انفسکم، تمہارے اپنے ہی نفسوں کی جانب سے ہے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے.
वमा और जो कुछ असाबकुम पहुंचा तुम्हें यौमल तक़ल जमआनी जिस दिन अत्तक़ल जमआनी आमने सामने होंगी अल जमआनी दो जमातें फबिइज़्निल्लाहि बस अल्लाह के इज़्न से था वलियअलमा और ताकि वो जान लें अलमुमिनीना मोमिन ताकि इस बात को मोमिन जान लें वलियअलमा और ताकि वो जान लें अल्लज़ीना वो लोग जिन्होंने नाफक़ू नून फा और काफ मुनाफिकत की वकीला और कहा गया लहुम उनके लिए तालो आइन लाम वाओ तालो आओ कातिलू जंग करो कौन सा बाब है कातिलू बाब मुखाला जी फी सबीलिल्लाहि अल्लाह ताला के रास्ते में आओ या इदफाऊ दफा करो या दूर करो कालो उन्होंने कहा लो अगर नअलमु हम जानते होते कितालन किताल करना या जंग करना लत्तबअनाकुम जरूर पैरवी करते ना हम कुम तुम्हारी जरूर हम पैरवी करते तुम्हारी हम वो लिलकुफ्री कुफ्र के यौमइज़िन उस दिन अक़रबु ज्यादा करीब थे मिनहुम उनसे लिल ईमानी बनिस्बत किसके ईमान के वो कुफ्र के ज्यादा नजदीक थे यक़ूलूना वो कह रहे थे बिअफ़वाहिहिम अपने मुंहों से मा लैसा वो जो नहीं था फी क़ुलूबिहिम उनके दिलों में मतलब वो मुंह पर कुछ और दिल में उनके कुछ और था वल्लाहु और अल्लाह ताला आलमु ज्यादा जानता है बिमा उसको जो यक्तुमून वो छुपाते हैं अल्लदीना वो लोग जिन्होंने कालू जो वो कहते हैं जिन्होंने ये कहा ली इख्वानिहिम अखू है ये असल लफ्ज इख्वानिहिम अपने भाइयों को अखू भाइयों को वक़ादू और कादू कादा मैंने आपसे कहा है जो नमाज में हम कादा करते हैं बैठने को कहते हैं काफ आइन और दाल और वो खुद बैठ के लो अगर अताऊना वो इताअत करते ना हमारी माँ ना कुतिलू वो कत्ल किए जाते कुल कह दीजिए फदराऊ बस दूर करो अन आफुसिकुम अपने नफ्सों से अलमौता मौत को इन कुन तुम अगर हो तुम सादिकीन सच्चे वला तहसबन्ना और ना तहसबन्ना आप नून सकीला है आप हरगिज ना गुमान करें अल्लदीना उन लोगों को जो कुतिलो कत्ल कर दिए गए फी सबीलिल्लाहि अल्लाह ताला के रास्ते में अमवातन मुर्दा बल्कि अहयाउन जिंदा हैं इंद रब्बिहिम अपने रब के पास युरज़क़ून वो रिज़्क़ दिए जाते हैं फरिहीना खुश हैं फरहत महसूस करते हैं खुश हैं बिमा उस पर जो आताहुमुल्लाहु अता किया उनको अल्लाह ताला ने मिन फضलिही अपने फजल से वयस्तबशिरूना और वो खुश होते हैं बिल्लदीना उनके बारे में जो लम नहीं यल्हक़ु वो मिले इल्हाक करना जो होता है ना इल्हाक करना मिलना बिहिम बिहिम उन्हें मिन खल्फिहिम उनके पीछे से अल्लाह अल्लाह दो लफ्जों को मिलाकर बना अन और ला अन के ला ना अल्लाह के ना खौफुन कोई खौफ होगा अलैहिम उन पर वला हम और ना हम वो यहज़नून वो गमगीन होंगे यस्तबशिरूना वो खुश होते हैं बिन्निअमतिन नेमत पर मिन अल्लाहि अल्लाह ताला की तरफ से व फضलिन और फजल पर व अन्नल्लाह और बेशक अल्लाह ताला ला युदीउ नहीं वो ज़ाय करता अजर अल मुमिनीन मोमिनीन का अजर